नाज़रीन, इंडिया के शहर आगरा में मुगल अम्पायर के आर्किटेक्ट का एक ऐसा शाहकार मौजूद है जिसको आज पूरी दुनिया ताजमहल के नाम से जानती है। 42 एकड़ पर फैला, दूर से ही चमकता हुआ ये मकबरा जहां अपने अंदर खूबसूरती के बागीचे सजाए हुए हैं, वहीं इसके ऊपर गम और उदासी के कई बादल अभी तक मंडला रहे हैं। नाज़रीन, 400 साल पहले बनने वाली ये खूबसूरत बिल्डिंग जहां अपने दौर की सबसे बड़ी और सबसे शानदार बिल्डिंग हुआ करती थी, वहीं आज इसको दुनिया का 7वां बड़ा अजूबा भी माना जाता है। इस आलीशान बिल्डिंग को बनाने में 20,000 मजदूरों ने दिन रात खून पसीना बहाया, और वो भी 1 या 2 सालों तक नहीं बल्कि पूरे 22 सालों तक। अगर आज के दौर में इसकी कीमत का अंदाजा लगाया जाए तो संगे मरमर का ये अनमोल मकबरा $1 बिलियन यानी 8,000 करोड़ रुपए बनते हैं, क्योंकि इस बिल्डिंग में मुगल आर्किटेक्ट ने अपने हुनर की कई ऐसी निशानियां छोड़ी थीं जिनकी दुनिया के टॉप इंजीनियर्स आज भी तारीफ करते हैं। इस बिल्डिंग को ऐसे डिजाइन किया गया कि जब मेन गेट के पीछे से इसे देखा जाए तो ये काफी बड़ी लगती है, लेकिन जैसे ही मेन गेट की तरफ बढ़ा जाता है तो ऑटोमेटिक इसका साइज छोटा होता जाता है। दिमाग को चकरा देने वाली ये कोई पहली ट्रिक नहीं थी जो मुगल आर्किटेक्ट ने इस्तेमाल की हो। ये जो आप चार मीनार देख रहे हैं, इनको बिल्कुल सीधा खड़ा नहीं किया गया, बल्कि ये मीनार बाहर की तरफ थोड़ा झुके हुए हैं, क्योंकि अगर इनको सीधा खड़ा किया जाता तो दूर से देखने पर ये अंदर की तरफ झुके हुए लगते, जैसा कि इन मस्जिदों में आप देख रहे हैं। इन मीनारों को बाहर की तरफ झुकाने का एक और मकसद भी था, और वो ये था कि खतरनाक ज़ल्ज़लों की सूरत में अगर ये मीनार गिरे भी तो बाहर की तरफ गिर जाएं, ताकि ताजमहल पर एक खराश भी ना आने पाए। नाज़रीन, आखिर माजरा क्या था कि इसको बनाने वाले इस पर एक खराश को भी बर्दाश्त नहीं करते थे। ताजमहल के वो कौन कौन से राज थे जिन्हें 400 साल पहले छुपाने की कोशिश की गई थी। इस दौर में जब स्टील और कंक्रीट ही नहीं हुआ करता था, तो आखिर इस आलीशान मकबरे और इस पर मौजूद 40 मीटर ऊंचे डूम को कैसे बनाया गया होगा। नाज़रीन, मज़े मज़े की तारीखी, दिलचस्प और साइंसी हक़ाइक़ पर मबनी वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, 1607 में जब इंडिया और पाकिस्तान के इस खित्ते पर मुगल अम्पायर का होल्ड हुआ करता था, उस दिन मुगल शहनशाह का सबसे छोटा बेटा शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम 15 साल का हो चुका था, और इसकी सेलिब्रेशन के लिए आगरा फोर्ट में एक आलीशान पार्टी मुनक्कद की गई। और इसी दिन मुगल शहनशाह ने मोहम्मद खुर्रम की शादी अपने एक वकील की बेटी से कर दी, जिसको मुमताज महल के नाम से जाना जाता है। मुमताज और शहजादा खुर्रम को पहले दिन से ही मोहब्बत हो चुकी थी। उस वक्त कोई नहीं जानता था कि इस मोहब्बत का बोलबाला हमेशा के लिए रहने वाला है। अगले 10 सालों तक शहजादे ने कई जंगें लड़ी और इनमें फतेह भी हासिल की। कहा जाता है कि मुमताज महल भी शहजादा खुर्रम के साथ जंगी महाज पर जाया करती थी। शहजादा खुर्रम की जंगी कामयाबियों की वजह से इसे शाहजहां का लक़ब दे दिया जाता है, जिसका मतलब है दुनिया का बादशाह। शाहजहां की टोटल 6 बीवियां थीं जो आगरा फोर्ट के हरम में ही रहती थीं, लेकिन शाहजहां सबसे ज्यादा मोहब्बत मुमताज महल से करते थे, और यही वजह थी कि उनका ज्यादातर वक्त मुमताज महल के साथ ही गुजरता था। नाज़रीन, 1621 में शहनशाह जहांगीर अचानक चल बसे। शाहजहां जो मुगल अम्पायर में खासा फेमस हो चुका था, जो शहनशाह का सबसे दलेर और चहीता बेटा भी था, शहनशाह जहांगीर के फौत होने के ठीक 7 साल बाद गद्दी संभाल लेते हैं। ये वो वक्त था जब मुगलिया एम्पायर अपने पूरे अरूज पर थी और पूरी मुगल अम्पायर अपने शहनशाह पर भरपूर एतमाद करती थी। इस वक्त इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के भी कुछ इलाके मुगलिया अम्पायर के कब्जा में थे। ये वो वक्त था जब शहनशाह तमाम फैसले खुद किया करता था, जबकि मुमताज महल पीछे रहकर शाहजहां को मशवरा दिया करती थी। गद्दी संभाले सिर्फ एक ही साल गुजरा था कि एक बार फिर से मुगल अम्पायर को दुश्मन का सामना करना पड़ा। अगले 2 सालों तक ये जंग चलती रही। आखिरकार 2 सालों के बाद शाहजहां ये जंग जीत लेते हैं। शाहजहां इस जीत का जश्न मनाते कि इन्हें एक अफसोसनाक खबर से आगाह किया गया। मुमताज महल शाहजहां के 14वें बेटे को जन्म दे रही थी। ब्लीडिंग ज्यादा होने की वजह से हालत बिगड़ गई और 17 जून 1631 में इस दुनिया से चल बसी। मुगलिया सल्तनत की जीत का ये जश्न देखते ही देखते मातम में बदल गया।
یہ خبر جو شاہجہاں پر بجلی بن کر گری تھی، اس خبر نے تو جیسے شاہجہاں کو مفلوج ہی کر دیا تھا۔ کہا جاتا ہے غم کی اس خبر نے شاہجہاں کو کالے اندھیرے میں دھکیل دیا تھا۔ اگلے 8 دنوں تک انہوں نے کچھ نہیں کھایا اور اگلے 2 سالوں تک نہ کوئی موسیقی سنی اور نہ ہی کوئی پرفیوم لگایا۔ ممتاز محل چاہتی تھیں کہ ان کی قبر دنیا کے سب سے خوبصورت مقبرے میں بنائی جائے۔ ممتاز محل کی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے شاہجہاں نے اپنی ساری دولت اور پوری زندگی وقف کرنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ ممتاز محل کے گزرنے کے صرف 6 ماہ بعد ہی تاج محل کی کنسٹرکشن کا کام شروع کر دیا گیا۔ پوری مغلیہ سلطنت سے پتھر تراش اور کاریگروں کو اکٹھا کیا گیا۔ لشکروں کے لشکر شاہجہاں کے حکم پر آگرہ بلوا لیے گئے تھے۔ ممتاز محل کی قبر یمنا ریور کے کنارے پر تھی۔ دریائی علاقہ میں زمین نرم ہوتی ہے اور یہی وجہ تھی کہ دریا کے کنارے پر اتنی بڑی اور شاندار بلڈنگ بنانا کافی مشکل کام تھا۔ اگر اس جگہ پر کھدائی کا کام کیا گیا تو دریا کا بہاؤ تاج محل کی فاؤنڈیشن کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اس مسئلے سے بچنے کے لیے اس جگہ کئی کنویں کھودے گئے اور ان کو پتھروں سے بھر دیا گیا۔ ان کنووں کو پتھروں اور گارے سے بھرا گیا اور پھر ان کے اوپر پتھروں کے کالم کھڑے کیے گئے۔ اس سارے کام کو انجام دینے کے لیے مزدوروں کے ساتھ ساتھ ہاتھیوں کی بھی ایک بڑی فوج کا استعمال کیا گیا۔ مغل انجینئرز کی یہ ٹرک کام کر چکی تھی اور اب ایک ایسی فاؤنڈیشن تیار تھی جو دریائی مٹی پر فولاد بن کر کھڑی تھی۔ ناظرین، فاؤنڈیشن کے بعد اب باری تھی ایک ایسی بلڈنگ ڈیزائن کی جو آج تک کسی نے بھی نہ دیکھا ہو۔ ایک ایسا ڈیزائن بنانا تھا جو پچھلے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ تاج محل کا ڈیزائن شاہجہاں نے اپنے باپ دادا کے مقبروں سے لیا۔ باپ کے مقبرے سے میناروں کا آئیڈیا لیا گیا، دادا کے مقبرے سے بلڈنگ کور کا آئیڈیا لیا اور اپنے چچا کے مقبرے سے ڈوم کا آئیڈیا لیا گیا، اور جب ان سب کو کمبائن کیا گیا تو ایک شاندار ڈیزائن ابھر کر سامنے آیا۔ ناظرین، تاج محل کے اس ڈیزائن کو بنانے کے لیے کروڑوں اینٹوں کو موقع پر ہی بنایا گیا۔ 20,000 ورکرز دن رات اس کنسٹرکشن پر لگے رہتے تھے۔ شاہی خزانہ دن بدن ختم ہوتا جا رہا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ آس پاس کے علاقوں میں اناج کی کمی ہو گئی تھی کیونکہ شاہجہاں نے ان علاقوں سے اناج آگرہ منگوا لیا تھا تاکہ تاج محل کی تعمیر میں لگے مزدوروں کو کھانا دیا جا سکے۔ ناظرین، کئی سالوں بعد بلڈنگ کا اسٹرکچر مکمل ہو چکا تھا۔ اب باری تھی تاج محل کو سنگ مرمر سے سجانے کی۔ یہ سنگ مرمر آگرہ سے 400 کلومیٹر دور راجستھان سے منگوایا جاتا تھا کیونکہ یہاں کا مکرانہ ماربل دنیا کا نمبر 1 ماربل مانا جاتا ہے۔ شاہجہاں نے یہاں کا پورا ماربل بک کر لیا تھا، یعنی جب تک تاج محل کی ڈیمانڈ پوری نہیں ہوگی کسی کو بھی ماربل نہیں دیا جائے گا۔ 1000 ہاتھیوں کی مدد سے ہزاروں ٹن وزنی ماربل آگرہ منگوا لیا گیا۔ ناظرین، تاج محل کا یہ خوبصورت ڈوم اتنا بڑا ہے کہ اس کا اندازہ آنکھوں سے ہی دیکھ کر لگایا جا سکتا ہے۔ آج کل کی جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے اس طرح کے ڈوم بڑی آسانی سے اسٹیل اسٹرکچر کی مدد سے بنائے جاتے ہیں۔ آج سے تقریباً 400 سال پہلے تاج محل کے اس ڈوم کو بنانے کے لیے صرف پتھروں کا سہارا ہی لیا گیا تھا۔ اس ڈوم کو بنانے میں مغل انجینئرز نے جو اسٹریس کیلکولیشن کی تھی، اس کی آج کے انجینئرز بہت تعریف کرتے ہیں۔ ناظرین، تاج محل کی فنشنگ کے لیے پیٹرا ڈورا یا پرچن کاری سے کام لیا گیا۔ پیٹرا ڈورا ایک ایسی کلاکاری کو کہا جاتا ہے جس میں قیمتی پتھر کو ماربل کے اندر تراش کر لگایا جاتا ہے۔ ماربل کو بڑی مہارت اور باریکی سے قیمتی پتھر کی شیپ کے مطابق تراشا جاتا ہے اور پھر اس میں پتھر کو گلو کی مدد سے چپکایا جاتا ہے۔ تاج محل میں استعمال ہونے والی گلو کوئی عام گلو نہیں تھی۔ کافی ریسرچ اور لیبارٹری کرنے کے بعد پتہ چلا کہ یہ گلو شیرہ، لیمن جوس اور سنگ مرمر کے پاؤڈر کو ملا کر بنائی جاتی تھی۔ آج بھی یہی سیم گلو تاج محل کی رینوویشن کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ ناظرین، تاج محل کی خصوصیت میں ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہ دن میں 4 رنگ بدلتا ہے۔ سورج نکلنے سے پہلے یہ بالکل بلیک شیڈ دیتا ہے، سورج نکلنے کے بعد یہ لائٹ یلو اور پنک شیڈ دیتا ہے، جبکہ دوپہر کے وقت تاج محل کی خوبصورتی کا نیا رخ دیکھنے کو ملتا ہے، نیلے آسمان پر جیسے ڈائمنڈ چمکتا ہو، اور شام میں سن سیٹ کے وقت پوری بلڈنگ گولڈن دکھائی دیتی ہے۔ پورے 22 سالوں بعد تاج محل کی کنسٹرکشن کا کام 1654 میں مکمل کر لیا تھا۔ شاہجہاں اپنی بیوی کی محبت میں دنیا کا سب سے خوبصورت مقبرہ بنانے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ شاہجہاں ہر سال اپنی بیوی کی برسی پر یمنا ریور کراس کر کے تاج محل جایا کرتے تھے۔ یہ تاج محل کی ایسی انٹرسٹ تھی
जिसे सिर्फ शाही खानदान के लिए ही बनाया गया था। इसकी दीवारों पर दिलचस्प नक्काशी का काम किया गया था, जो शायद शाही आंखों के देखने के लिए ही किया गया था। शाहजहां का ये महंगा तरीन प्रोजेक्ट कंप्लीट तो हो चुका था, लेकिन इस प्रोजेक्ट ने मुगलिया सल्तनत को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया था। 4 सालों बाद 1658 में शाहजहां और मुमताज के अपने ही बेटे ने शाही तख्त उल्ट दिया और खुद मुगलिया सल्तनत का सरबराह बन गया। शाहजहां जो पिछले 30 सालों से शाही राज कर रहे थे, इसको कैदी बनाकर आगरा फोर्ट में बंद कर दिया गया। इसे सिर्फ एक फैसिलिटी ऐसी दी गई थी कि वो कैद से ताजमहल को अपनी खिड़की से देख सकते थे। 8 साल कैद काटने के बाद 74 साल की उम्र में शाहजहां भी इस दुनिया से कूच कर गए और शाहजहां को भी ताजमहल में ही दफन कर दिया गया। उम्मीद है आज की वीडियो आप बेहद लाइक और शेयर करेंगे।